جی अस्सलाम वालेकुम खान साहब, मखदूम शहाब है। सबसे पहले तो आपको और पूरी कौम को 75वां यौम आज़ादी मुबारक, इस दुआ के साथ कि अपनी ज़िंदगियों में हम जो हकीकी आज़ादी का दिन है या उसकी सुबह है वो भी किसी दिन देख ही लें। खान साहब, दो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। एक तो जाहिर बात है पूरी कौम के सामने है कि मुख्तदर हलकों के साथ जो ताल्लुकात हैं उनमें सरबहरी आई, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि क्या कोई बैकडोर राब्ते या फिर कोशिश या फिर मफाहमत की कोशिशें दूसरी साइड से की जा रही हैं या आपकी तरफ से ये रास्ते खुले हैं। और दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट इस वक्त क्वेश्चन है जो खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों के अंदर एक मरतबा फिर दहशतगर्दी की लहर आ रही है, उस पर एक नैरेटिव बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है कि इसका कसूरवार भी इमरान खान है और आपकी पॉलिसीज हैं और जी आपकी वहां पर गवर्नमेंट है। और ऑब्वियसली जिस तरह से आपने इससे पहले भी कहा कि वहां पर आपको तो इसमें भी साजिश, ऑब्वियसली इसमें एक साजिश की बू भी आती है कि कहीं आपकी गवर्नमेंट जो खैबर पख्तूनख्वा में है उसे कमजोर करने की कोशिश तो नहीं है। तो व्हाट डू यू हैव टू से ऑन दिस? देखिए, पहले आपने ये जो बात की ना कि राब्ते के लिए डोर्स खुले हैं, तो वो तो हमेशा पॉलिटिकल लोग हमेशा अपने दरवाजे खुले रखते हैं। और ये यानी हमने बंदूक से मसले तो नहीं हल करने होते ना, हमने तो बातचीत से करने होते हैं। तो वो तो हमारी सारा वक्त दरवाजे खुले रहेंगे। जो ये पीडीएम है, इससे हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सिर्फ तब जब एक इलेक्शन की एक डेट अनाउंस करें और ये जब असेंबली डिसॉल्व कब करते हैं, हम उसके बाद हर किस्म की बातचीत करने के लिए तैयार हैं। टीपू सुल्तान को भी जब मीर सादिक चाहिए था अंग्रेज़ों को टीपू सुल्तान को गिराने के लिए, उसी तरह सिराजुद्दौला के लिए उनको मीर जाफ़र चाहिए था सिराजुद्दौला को गिराने के लिए। तो ये अंदरूनी और बैरूनी साजिश होती है। तो ये जब हुआ तो उसके बाद इन्होंने ये समझा कि पार्टी अब ख़त्म हो जाएगी, महंगाई थी, ये थी, प्रोपेगेंडा इतना ज़्यादा था। अगर आज महंगाई देखें तो तारीख़ी महंगाई है। आज ज़रा टीवी के ऊपर देखें, उन चैनल्स के ऊपर, क्या वो बात कर रहे हैं महंगाई की? क्या वो उनको है कि हमारी माशत नीचे चलेगी, बेरोज़गारी बढ़ रही है, इंडस्ट्री बंद हो रही है? कोई वो बातें कर रहे हैं उस चीज़ के ऊपर? तो ये पूरी प्लानिंग से एक साजिश का हिस्सा था। ये जो मीडिया के अंदर पर एक कैंपेन चली, ये प्राइम मिनिस्टर मुसद्दक जो ईरान के प्राइम मिनिस्टर थे, उनको जब बैरूनी साजिश से गिराया गया तो वो भी ऐसे पहले मीडिया कैंपेन चली, फिर जो अपोजिशन पार्टीज थी उनके ऊपर पैसा चला, उन्होंने मुजाहरे किए, यानी जिस तरह यहाँ लॉन्ग मार्चेस हुई, और फिर मुदाखलत हुई और उनको गिरा दिया। तो पहले तो ये बैरूनी थी। जो इनको पहला शौक मिला कि पब्लिक सड़कों पे आ गई और बहुत ज़्यादा रद्द अमल अवाम का आया जब उन्होंने रजीम चेंज हुआ। दूसरा कि जिन लोगों को लेके आए वो इस मुल्क के नामवर लुटेरे थे, उनके ऊपर करप्शन की दास्तानें थी, 30 साल से वो चोरी कर रहे थे, उन सब को ऊपर बैठा। उन्होंने एक दूसरे के मतलब क्या कहा हुआ है, केसेस बनाए हैं, एक दूसरे को जेल में डाला है चोरी पे, वही लोगों को ऊपर मसलत कर दिया। दूसरा आवाम को उसके ऊपर रद्द अमल आया। और तीसरा फिर उन्होंने माशत बिल्कुल नीचे ले गए और महंगाई आसमानों पे। तो वो जो 17 जुलाई को बाई इलेक्शंस हुए पंजाब में, सारी धांधली के बावजूद सारी जमातें एक तरफ, तहरीक इंसाफ एक तरफ, गवर्नमेंट मशीनरी एक तरफ, इलेक्शन कमीशन एक तरफ, उसके बावजूद जीत गई। अब उसके बाद ये घबरा गए हैं, अब ये अपने प्लान सी पे चले गए हैं और वो ये है कि अब किसी तरह टेक्निकल नॉकआउट किया जाए, मुझे टेक्निकल नॉकआउट किया जाए, और उनका ख्याल है कि उसके बाद जमात नीचे चली जाएगी। और उसके लिए ये फॉरेन फंडिंग केस है, तोशा खाना केस है, ये सारे वो चीज़ें हैं जो कि जिस वक्त भी अदालत के सामने जाएंगी, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ फैक्ट्स आएंगे तो ये कोई केसेस ही नहीं है, लेकिन ये तलवार लटका दी है। और इनका ख्याल ये है, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग क्या है कि पहले सख्ती करो। आपने देखा है तहरीक इंसाफ के ऊपर सख्ती है, वो चैनल के ऊपर ARY के ऊपर सख्ती कर दी है। सोचे चैनल को उसको बैन कर दिया है। अब उसका क्या कसूर है कि वो अगर शहबाज गिल कोई बात कह गया है तो चैनल का क्या कसूर है? वो प्लान ये है कि कोई जो मेरी आवाज़ हो वो बंद की जाए, और आवाज़ भी बंद की हो। जो मुखालिफ चैनल्स हैं, ये टीवी पे देखें किस तरह का शदीद प्रोपेगेंडा चल रहा है। हर ये फौज को जी इमरान खान ने ये कह दिया, हर चीज़ ढूंढी जा रही है, ये पूरा प्रोपेगेंडा है।
اس کے اوپر پیسہ چلا ہوا ہے، اور کوشش یہ ہے کہ پھر یہ پروپیگنڈا کے بعد کوئی بین آ جائے اور پھر ڈیل یہ کی جائے کہ اچھا جی عمران خان کو بھی ہم اگر یہ بین ہٹاتے ہیں تو نواز شریف کا بھی وہ جو نااہل ہوا ہے وہ بھی ہٹا دیں. یار اس طرح کی کوئی باغین ہے. یہ اتنا خوفناک پلان ہے، اس سے پاکستان کو کوئی سمجھ ہی نہیں رہا کہ کتنا بڑا نقصان ہونا ہے. اب آ گیا خیبر پختونخوا. یہ ایک مسئلہ ہے جو بگڑ سکتا ہے. دیکھیں میں پہلے آپ کو بتاؤں کہ یہ ساری جو اس ملک میں تو کوئی ملیٹنٹ طالبان تھے ہی نہیں. آپ کو میں تاریخ بتا دوں کہ ہم نے امریکہ کی جنگ میں شرکت کی اور ہمیں دھمکی ملی امریکہ سے، اور ہماری لیڈرشپ کے پاس وہ دم نہیں تھا کہ اپنے ملک کے مفادات کے لیے ریزسٹ کریں، کیونکہ دھمکیاں تو ملتی رہتی ہیں ملکوں سے، لیکن ایک قوم اپنے ملک کے مفادات پہلے رکھتی ہے. ہم نے ان کی جنگ میں شامل ہو گئے اور اپنے لوگوں کے مفادات نہیں دیکھے. اس کے نتیجے میں ہم سب کے ساتھ 80,000 پاکستانی مارے گئے، اس میں قربان کیے ان کی جنگ میں. اور جو ہمارے ساتھ ہوا، ہمارا قبائلی علاقہ اجڑ گیا اور یہاں بم دھماکے تھے، اکانومی کو $100 ارب سے زیادہ نقصان ہوا. لیکن اس سے پہلے یہاں کوئی ملیٹنٹ طالبان پاکستان میں نہیں تھے. تو یہ کیسے پیدا ہوا ہے تاکہ میں آپ سمجھ جائیں کہ اب ہو کیا رہا ہے. یہ پیدا ایسے ہوئے کہ یہ جو سارا قبائلی علاقہ تھا، جب ہم نے 80 کی دہائی میں جب ہم افغان جہاد لڑ رہے تھے امریکیوں کے ساتھ مل کے سوویت یونین کے اگینسٹ جنہوں نے افغانستان میں قبضہ کیا ہوا تھا، تو وہ سارا قبائلی علاقے کے سے وہ جنگ لڑی گئی تھی. ساری جہاد تھی وہ اس ساری قبائلی بیلٹ سے لڑی گئی تھی. تو جب ہم نے وار آن ٹیرر میں شرکت کی 10-11 سال کے بعد، تو 90 سے پہلے تو وہ ختم ہو گئی افغانستان میں، سوویٹس واپس چلے گئے. تو جب 2001 کے بعد امریکی آ گئے افغانستان میں، تو اب انہی لوگوں کو ہم کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو جہاد تھی جب سوویٹس آئے تھے، لیکن اب امریکی آ گئے ہیں تو اب یہ دہشت گردی ہے. تو یہاں قبائلی علاقے کے لوگوں کو وہ ظاہر ہے انہوں نے ہمارا بیانیہ نہیں مانا، تو ادھر سے ریزسٹنس آنی شروع ہو گئی. اور کیونکہ وہاں طالبان تھے تو انہوں نے اپنے آپ کو پاکستانی طالبان کہنا شروع کر دیا. تو یہ موومنٹ اصل میں اس لیے تھی کہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم کیونکہ امریکہ کی حمایت کر رہے ہیں اور امریکہ نے وہ افغانستان کے لوگوں کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، تو اس کی سمپتی میں، اور انہوں نے پہلے جہاد بھی لڑی تھی سوویٹس کے خلاف، تو یہ پاکستان کے خلاف ہو گئے. اور یہ ادھر سے شروع ہوئی ٹی ٹی پی. انہوں نے اپنے آپ کو طالبان تھے زیادہ ہمارے قبائلی علاقے کے لوگ. اب وہ آہستہ آہستہ ہمارے دشمن کود پڑے اس میں. ان کے اندر انہوں نے ویریس گروپس بنا دیے. وہ گروپس باہر سے ہمارے دشمن فنڈ کر رہے تھے ہمارے اگینسٹ. تو آخر میں کوئی 30-40 گروپس بن گئے وہاں، تو ہماری تباہی ہوئی. اب کیا ہوا ہے کہ اب تو پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ تو آپ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ وہ کسی امریکن کی سٹوج ہے. وہ تو ایک آزاد گورنمنٹ ہے. پہلی دفعہ گورنمنٹ جو کہتی ہے کہ ہم کسی کے ساتھ جنگ میں شرکت نہیں کریں گے، امن میں کریں گے. اب اس گورنمنٹ کے اگینسٹ اگر ان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے اگینسٹ اگر یہ لوگ اب شروع ہو گئے ہیں، ایک انہوں نے ہمارا لیاقت اس کے فیملی مار دی، وہ زخمی ہو گیا، ایم پی او سے ٹارگٹ کیا. تو سوال یہ ہے کہ اب یہ کس بیسس پہ کر رہے ہیں؟ یہ نظریاتی تو نہیں رہا. تب تو وہ کہہ رہے تھے ہم نظریاتی ہیں، ہم کیونکہ آپ امریکہ کی حمایت کریں اس لیے آپ کے پیچھے ہیں. اب کیوں ہمارے پیچھے ہیں؟ تو اس میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ایک پلان بنا ہوا ہے. میں ہوپ کرتا ہوں کہ یہ نہ ہو کہ پی ٹی آئی کی جو پختونخوا کی گورنمنٹ ہے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کیا گیا، اس کے جو نتائج ہوں گے وہ بہت برے ہوں گے پاکستان کے لیے. کیونکہ تحریک انصاف اس وقت وہ پارٹی ہے جو سب سے زیادہ مقبول ہے پرانے قبائلی علاقے میں بھی، پختونخوا میں. اگر اس پارٹی کو کمزور کیا جائے گا، کوئی اور پارٹی نہیں ہے اس کی جگہ لینے کے لیے جس کی اتنی مقبولیت ہے پختونخوا میں. تو اگر پولیٹیکل پارٹی کو کمزور کر دیں گے تو پھر کون اس صوبے کو ساتھ رکھے گا، اکٹھا رکھے گا؟